बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ीद हुसैन میگم که تاسو ته پاته دی چې ما ګردې خرابې لکه 15 تاریخ نه ما اپریشن وشولو کامیاب دیم. بله زه د زیاتې خبرې کوی نه شم. بیا که ما ویډیو کړي وه لکه کوم ډیمانډ مو ایښی و هغه ورته پریا نه شو. دې کې خو سعودیه نه تقریبا ما ته 1,20,000 روپۍ راستولي. 1,00,000 روپۍ نصیر خپلې درې والا نه راټولې کړي 20,000 روپۍ بل شی ورستولي دي 1,20,000 روپۍ لکه دې کې ما ته راغللې وي. بله نجیب چینل والا چې کوم دی هغه څه مولا ښه وکړه، مولا هغه ته اجر ورکړه. لکه هغه ما ته 20,000 روپۍ ډونیشن کړی دی، هغه یې راواستولي ما ته. نو زه تاسو ته بیا یې پرې التماس کوم چې ما سره ډېرو کمو پیسو ضرورت دی، لکه ډېرې خو مو خپله برابري کړي دي. تاسو ته مو بل ویډیو کې ویلي وو چې مال په ټایمه ټایم هغه کړی وو، تګراو کړی وو، مال ما ته خرڅ کړی وو. خو ډېرو کمو پیسو بیا ورته ضرورت دی. داسې نه وي چې زه بیا د ویکسینو نه پاتې شم او کومې خرچې دي دغو نه پاتې شم، بیا به ما ته ډېره ګرانه شي. داسې نه وي چې دوباره زه بیا د بیمارۍ کې هغه نه شم. نوره تاسو ته ډېر مولا اجر درکړه، تاسو یې مولا کامیاب کړه. تاسو دې کې ما سره بھرپور مدد وکړئ. تقریبا 5.5-6 लाख روپۍ ما ته ډېر خاص ضرورت دی. سید نجیب چې کوم دی تاسو هغه سره رابطه کولی شئ او ما سره رابطه کولی شئ. نو دغو روپۍ ډېر ضرورت دی. تاسو ته زه سوال کوم او څه دغو کې تاسو ما سره بھرپور مدد وکړئ. بله زه د خبرې کوی نه شم، اوس آی سی یو کې یم. بس تاسو ته مولا اجر درکړه، تاسو ما سره دې کې بھرپور مدد وکړئ. والسلام. अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, मैं सैयद नजीब हुसैन इस टाइम बहरिया टाउन गोल्फ सिटी से आप लोगों से मुखातिब हूँ। ये एक गरीब भाई जिसका ताल्लुक़ पाराचिनार से है, इसको 6 लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है। ये जो 20,000 रुपये हमने इस भाई को ट्रांसफ़र किए है, ये वही रकम है जिस औरत के साथ और जो हमारी एक सैयदज़ादी थी जिसके पास हमारे पास 12 लाख रुपए की डोनेशन हुई थी। उस 12 लाख में से 10 लाख रुपए हमने उसको दिए और जो 2 लाख रुपए बचत हमारे पास हमारी काज़मी चैरिटी एंड फाउंडेशन में हमारे पास रह गई थी, उसमें से 20,000 रुपये हमने ये ईद अली को ट्रांसफ़र कर दिए है। अब इस भाई के लिए मज़ीद 6 लाख रुपए की रिक्वायरमेंट है। तो मैं इस वीडियो के ज़रिए तमाम दोस्तों से गुजारिश करता हूँ, हमारी जो काज़मी चैरिटी एंड फाउंडेशन के नंबर है वो स्क्रीन पे आप लोगों को शो हो रहा है, आप प्लीज़ हमारे साथ रब्ता करें और इस भाई के साथ ये 6 लाख रुपए का डोनेशन करवाएं ताकि अल्लाह ताला इसको नई ज़िंदगी दे और अल्लाह ताला इसको सलामत रखे। और मेरे प्यारे भाइयों, इस वीडियो में आप लोगों को ईद अली की भी जो है कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा है, आप उससे भी डायरेक्ट रब्ता कर सके डोनेशन कर सकते हैं। तमाम भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पर उन भाइयों का शुक्रिया जो हमारी मरीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं और हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। इस वीडियो के ज़रिए मैं अब दोबारा आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि ये चैनल हमने यतीमों, गरीबों और बेसहारा और कैंसर के मरीज़ों के लिए बनाएं। प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट कर दें, हमारे इस चैरिटी में हम हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा इमदाद करें। और जो भी चैनल पे नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और हमारे इस पेज को फॉलो कर दें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस तरह मज़ीद वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर दें। थैंक यू।